खानखाई फैज़पना त्राल की सहन में JKTDC की जानिब से एक कैफेटेरिया दिया गया था जिसकी कंप्लीशन जून 2022 में थी, लेकिन अभी तक अगर हम बात करेंगे तो 2024 भी जाने वाला है, लेकिन पैसों की लगाने की ज़रूरत है। लेकिन अभी भी उस पर जो है सरकार ने उस पर मज़ीद काम नहीं किया है। क्या कुछ वजूहात रही है? हमारे साथ फ़िलहाल एक जी इज़्ज़त शहरी हमारे साथ मौजूद है जिनसे हम बात करेंगे क्या कुछ वजूहात। आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरीके से अगर हम बात करेंगे कैफेटेरिया की बात करेंगे तो जिस तरीके से अगर हम बात करेंगे JKTDC ने जब वो दिया वहाँ पे तो 2022 में उसका कंप्लीशन था, लेकिन अभी तक वो कंप्लीट नहीं हुआ है, तो क्या कुछ वजूहात रहे हम आपसे जानना चाहेंगे। जनाब, आपकी बात दुरुस्त है कि ये जो तामीर की आपने बात की, तामीर हाजा 2022 27 जून को कंप्लीट हो चुका है, लेकिन चंद पैसों का मती है ये, जबकि आज तक 2025 को आने वाला है, अभी तक इसको बरोई इस्तेमाल नहीं लाया गया, जिस वजह से मुतलका बिल्डिंग या मुतलका कैफेटेरिया की हालत अबतर हो गई है। और ये हमारे युवा, हमारे नौजवान किसी दूसरे कामों के लिए इस जगह का इस्तेमाल करके इस जगह का नाम बदनाम करते हैं, जबकि ये जगह आस्तानी आलिया हज़रत अमीर कबीर मीर सईद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह के सहन खाने में वाक़ा है। हम नहीं चाहते हैं, आम लोग ये नहीं चाहते हैं कि इस जैसी जगह को किसी दूसरे या गलत काम के लिए इस्तेमाल किया जाए। मुतलका डिपार्टमेंट को हमारी तरफ से गुजारिश है और गवर्नमेंट से गुजारिश है कि मुतलका जगह को करीब से करीब वक्त में कुछ चंद पैसे और खर्च करके इस पर लगा के इसे उसी मकसद के लिए कायम किया जाए, चलाया जाए, इस्तेमाल किया जाए जिस चीज़ के लिए इसको बनाया गया था। हम बहुत ही शुक्रगुजार रहेंगे महकमे के और गवर्नमेंट के। तो जिस तरीके से सुनने में आया कि तकरीबन 60 लाख के करीब पैसे इसमें खर्च किए गए हैं, लेकिन आपको लग रहा है कि अब कुछ पैसों की ज़रूरत है ताकि ये काम जो है पाई तक मिल तक पहुँचे? बिल्कुल, आपकी बात और सही है कि ये जो जगह अबतरी हालत में इस वक्त हमें दिख रही है और इस वक्त इसकी खिड़कियां, दरवाजे, जो भी इसकी लागत लगी थी, काफ़ी हद तक काफ़ी नुकसान पहुंचा है इस जगह पे। अगर चंद पैसे और खर्च करके इस पे लगाए जाए, तामीर कंप्लीट की जाए, हालांकि काफ़ी वक्त गुजर चुका है, किसी की नज़र या महकमे की नज़र अभी तक इसकी तरफ न गई। बदी वजह जगह हज़ा जो मज़कूरा जगह जो है इसकी हालत अबतर से अबतर तक ना पहुंच पाती। चंद पैसों की ज़रूरत है, जबकि इस जगह को उसी तरह अच्छी तरह से बरोई इस्तेमाल लाया जाएगा और काफ़ी नफ़ा बख्श कारोबार जो है इस जगह से चलाया जा सकता है। तो आपसे जानना चाहेंगे कि आपको लग रहा है कि त्राल को जो है बार बार नज़रअंदाज किया जा रहा है, क्योंकि अगर हम मिनी सेक्रेटरीट की बात करेंगे या बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो इनकम्प्लीट है, अभी भी सरकार जो है टस से मस नहीं हो रहा है। बेशक आपने अब बात छेड़ी है मिनी सेक्रेटरीट की। मिनी सेक्रेटरीट को कई सालों से बिल्कुल ना गुज़ीर हालात हम ना कह सकेंगे, लेकिन उस जगह को तामीर उसकी जो है चलाई जा चुकी है कई साल पहले, लेकिन आज तक पता नहीं किन वजूहात की बिना पर उस जगह को, मिनी सेक्रेटरीट को किस वजह से छोड़ दिया गया और उसकी तामीर इनकम्प्लीट यानी नामुकम्मल रखी गई। तो अगर हम बात करेंगे 10 साल के बाद यहाँ पर अब सरकार बन चुकी है, तो क्या गुजारिश रहेगी आपकी? हम पूरी उम्मीद हैं और इस गवर्नमेंट से हमें ये बिल्कुल उम्मीद है कि ये जो हमारे काम जो अभी तक मुकम्मल ना हो पाए या ना हो गए हैं अभी तक, वो इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है वो उनका तामीर जो है शदुमद से जारी रहेगा, उनका उसके लिए पैसा आएगा। हम गुजारिश भी कर रहे हैं गवर्नमेंट से कि इन प्रोजेक्टों के लिए मिनी सेक्रेटरीट है, चंद कुछ पुल यहाँ पे हैं, चंद कलवर्ट्स हैं, कुछ सड़कें हैं जिनमें तेल नहीं गया है, जिनमें मैग्डमाइजेशन नहीं गई है, वो इंशाअल्लाह जल्द से जल्द हमारी गवर्नमेंट जो अभी चुनी गई है वो इंशाअल्लाह इसकी तरफ तवज्जो देकर इन कामों को करके इस कौम को या इस मतलब इलाके को खुश कर देंगे।
اور ایک ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے ہم بات کریں گے. سب سے پہلے آپ کا نام جاننا چاہیں گے، اور جو پاکستان کے صحن میں جو ایک JK TDC کی جانب سے جو ایک کیفٹیریا دیا گیا تھا، تو ابھی تک وہ پائے تکمیل نہیں پہنچا، تو اس حوالے سے بتائیے. میں ڈاکٹر محمد نوین بٹ میرا اس میں شریف ہے. تو وہاں پہ جو اس کو 2022 میں کمپلیٹ ہونا تھا، 60 لاکھ روپے اس کا جو ایسٹیمیٹ تھا، لیکن اس میں انہوں نے وہ ابھی تک بہت کم کام کیا ہے، اور اس میں ہونا چاہیے تھا کہ آج تک کام کمپلیٹ ہوا ہوتا اور وہ ہینڈ اوور ہوتا کسی کو. کیا کرنا اسا ہوتا ہے اس کو، چاہے وہ لوگوں کو وہ رینٹ پہ دیتے یا کسی کو وہ ٹھیکے میں دیتے، تو دینا چاہیے تھا. لیکن آج کل اس کا پرابلم یہ ہے کہ اس میں جو ہے کچھ شاید باقی کاموں کے لیے وہ استعمال کیا جاتا ہے جو ٹھیک نہیں ہے. تو اس میں جلدی چاہیے گورنمنٹ کو کہ وہ اس پہ جلد کریں، اور اس کو پیسہ جتنا بھی واگزار ہے اس کو لوگوں کے لیے وہ استعمال کرے. اور اس میں وہاں پہ اس کا بہت زیادہ اسکوپ بھی ہے کہ وہاں پہ لوگ آئیں گے اور اس میں وہ استعمال ہوگا، چائے وغیرہ پئیں گے ٹھیک سے، کیونکہ وہاں پہ اس پہ لوگوں کا دباؤ بھی رہتا ہے اور جمعہ کے دن زیادہ رہتا ہے، تو اس وجہ سے اس کا بہت ضروری تھا کہ وہ کمپلیٹ ہوا ہوتا ہے. لیکن گورنمنٹ کا کیا رہا ہے کہ آج تک انہوں نے کیوں وہ کمپلیٹ نہیں کیا، تو وہ تو مجھے پتہ نہیں ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے بہتر ہے ان کے لیے وہ جلدی ٹھیک کریں اس کو. تو جس طریقے سے ہم بات کریں گے ترال کی، اگر ہم بات کریں گے تو بہت سارے پروجیکٹس ایسے ہیں جو ابھی تک پائے تکمیل نہیں پہنچے، جس میں منی سیکریٹریٹ یا کلاک ٹاور کی. اگر ہم اس کی بات کریں، کیفٹیریا کی بات کریں گے، تو چونکہ 10 سال کے بعد یہاں پر سرکار بن چکی ہے، تو اب کیا گزارش رہے گی؟ سرکار سے ہماری یہی گزارش رہے گی کہ سرکار ہم نے چنی ہے، لوگوں نے چنی ہے، لوگوں کی چنندہ سرکار ہے. تو ان سے ہمیں یہ رہے گا کہ یہ گورنر ایڈمنسٹریشن سے زیادہ کام جلدی کریں اور مستعدی کے ساتھ کریں. یہاں پہ یہاں کا MLA صاحب تو کام کر رہا ہے، وہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے، لیکن پھر بھی گورنمنٹ کو بھی یہ کرنا اپنی طرف سے کرنا چاہیے کہ اگر ان کو ووٹ ملے ہیں یہاں سے، تو جو MLA صاحب ان کو بتاتا ہے اس میں جلدی کرنا چاہیے. اگر ہم اونتی پورہ کا دیکھیں گے، وہ کلاک ٹاور تو وہ تو کمپلیٹ ہے. اگر وہاں کا منی سیکریٹریٹ دیکھیں گے وہ کمپلیٹ ہے. ہمارے ہی رہ گیا، پتہ نہیں یہ گورنمنٹ کا اس کے ساتھ 36 کا آنکڑا ہے، ترال کے ساتھ کیوں نہیں کرتا ہے، کیا وجہ ہے؟ تو جبکہ ترال کو پہلے ہی اس میں لانا چاہیے تھا ان ایشوز میں، پہلے ہی مطلب اس کو دینا چاہیے تھا ترجیح، لیکن ابھی تک نہیں دیا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہماری یہ گورنمنٹ ہے، اس کو کرنا، یہ کام ان دا فرسٹ انسٹنس کو کرنا چاہیے. آپ نے دیکھا کہ ایک مقامی باشندہ جو ہے، جن کے ساتھ ابھی ہم نے بات کی ہے. اگر ہم بات کریں گے ترال میں مختلف پروجیکٹس جن میں اگر ہم بات کریں گے منی سیکریٹریٹ کی بات کریں گے، یا کلاک ٹاور کی بات کریں گے، یا JK TDC نے جو کیفٹیریا یہاں پہ دیا ہے، بالکل ابھی بھی یہ پائے تکمیل نہیں پہنچے ہے. چونکہ ان کی بھی گزارش، جو نئی سرکار آئی ہے ان کی بھی ان سے گزارش ہے کہ ان کاموں کی طرف توجہ دے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.